मेरे दोस्तों, अगर आपके घर से परेशानियां जाने का नाम नहीं ले रही, बीमारियां आपके घर से निकलने का नाम नहीं ले रही, आप परेशानियों में घिरे हुए हैं, आपके घर के जितने मसाइल हैं, रिज़्क़ की तंगी का मसला है, रिश्तों की बंदिश का मसला है, औलाद की बंदिश का मसला है, आज मैं आपको जो इस्तिग़फ़ार का पावरफुल वजीफ़ा बतलाने वाला हूं, अगर आप इस वजीफे पर अमल कर लें और इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें, फिर देखें कि गैब से अल्लाह पाक कैसे इंतज़ाम फरमाते हैं और आपके किस तरह मसले हल होते हैं। आप अगर इस वजीफे को कर लेंगे, आप इंशाअल्लाह हैरान हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लाजिमल इस्तिग़फ़ार मिन कुल्लि ज़ीक़िन मखरजा व मिन कुल्लि हम्मिन फरजा। याद रखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बात ये पक्की है, सच्ची है और हक है। बस यकीन के साथ हमने इस पर अमल करना है। यही एक मुसलमान होने के नाते मुसलमान का फर्ज है। हम वज़ाइफ को तजर्बात की बुनियाद पे करते हैं, यकीन की बुनियाद पे नहीं करते। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें अहादीस मुबारका के अंदर करने वाले अमाल बतलाए हैं, हम उनको यकीन की बुनियाद पे करेंगे, अल्लाह पाक 100% रिजल्ट हमें अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मन लाजिमल इस्तिग़फ़ारा, जो बंदा इस्तिग़फ़ार को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेता है, अल्लाह तबारक व तआला मिन कुल्ली ज़ीक़िन मखरजा, हर मुश्किल से उस बंदे के लिए रास्ते निकालते हैं। यानी जिंदगी के किसी मोड़ पर भी अगर उसको कोई परेशानी आ जाए, कोई मुश्किल आ जाए, कोई उलझन पेश आ जाए, अल्लाह तबारक व तआला उस उलझन से, उस मुश्किल से उसको निकलने के लिए रास्ते मुहैया फरमा देते हैं। और दूसरा फायदा क्या है, व मिन कुल्ली हम्मिन फरजा, अगर उसको कोई गम आ जाए, परेशानी आ जाए, कोई टेंशन आ जाए, कोई मेरे दोस्तों घर के मसाइल आ जाए, अल्लाह तबारक व तआला इस्तिग़फ़ार की बरकत से उसके गमों को दूर फरमा देते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, मेरे और आपके प्यारे महबूब आमिना के दुर्रे यतीम सैयदुल कौनैन हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात इरशाद फरमा रहे हैं। सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर जब भेजा तो सबसे पहले उनको जो चीज अता फरमाई वो मेरे दोस्तों इस्तिग़फ़ार के कलिमात थे। तो इस्तिग़फ़ार इतना बड़ा वजीफा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी रजा के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इस्तिग़फ़ार वाला वजीफा मरहमत फरमाया। इस्तिग़फ़ार इतनी बड़ी ताकत है, आप अंदाजा लगाएं। फरमाया, इन्नहु काना गफ़्फ़ारा, मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा, आसमान से मौसमी बारिशें बरसाऊंगा। व युमदिदुकुम बि अम्वाल व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। अगर तुम्हारे कोई माल के मसले हैं, मैं उनको हल फरमा दूंगा। तिजारत का मसला है, उनको हल फरमा दूंगा। दुकान की बंदिश का मसला है, तुम इस्तिग़फ़ार करो, मैं उसको हल फरमा दूंगा। व बनीन, अगर औलाद का मसला है, मैं उसको भी हल फरमा दूंगा। हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या किताबों में लिखा है। एक मरतबा बैठे हुए थे तो एक आदमी आया, कहने लगा, हजरत मुझे कोई ऐसा वजीफा बतलाएं कि मैं वो अमल करूं, बारिश हो जाए। तो हजरत ने फरमाया कि आप इस्तिग़फ़ार पढ़ो, अल्लाह बारिश फरमा देंगे। एक और आदमी आया, कहने लगा, हजरत मेरे यहाँ औलाद नहीं है, आप मुझे कोई ऐसा वजीफा बतला दे कि मैं उसको करूं, अल्लाह पाक मुझे नुरीना और नेक औलाद अता फरमाए। तो हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, भाई तुम इस्तिग़फ़ार पढ़ा करो, इसकी बरकत से अल्लाह पाक तुम्हें नुरीना औलाद अता फरमाएंगे। तो अब ये चला गया। जो शागिर्द साथ बैठे हुए थे कहने लगे, हजरत हमें एक बात समझ नहीं आई, एक आदमी ने आके आपसे बारिश का वजीफा पूछा तो आपने उनको कहा कि इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें। दूसरा आदमी आता है, वो आपसे औलाद के बारे में वजीफा पूछता है तो आप उनको भी कह रहे हैं कि आप इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें, ये कैसे? तो फरमाया कि तुमने कुरान नहीं पढ़ा। अल्लाह कुरान मजीद के अंदर फरमाते हैं, अगर तुम इस्तिग़फ़ार करोगे मैं तुम्हारे माल के तमाम मसाइल को हल फरमा दूंगा। अगर तुम इस्तिग़फ़ार करोगे मैं तुम्हारे औलाद के तमाम मसाइल को हल फरमा दूंगा। बाज़ औक़ात इंसान कोई वजीफा करता है, कोई अमल करता है, लेकिन उस वजीफे का उसको 100% रिजल्ट नहीं मिलता, तो फिर वो बाद में शिकवा करता है कि हजरत मैंने तो ये वजीफा किया और मुझे इसका रिजल्ट नहीं मिला। तो एक बात याद रखें, हमारा जिस्म गुनाहों से आलूदा होता है। जो जिस्म गुनाहों से मैला हो, कुचैला हो, आलूदा हो, उस जिस्म के साथ जब हम इस्तिग़फ़ार पढ़ेंगे उसको इतना फायदा नहीं होगा जितना उस जिस्म को फायदा होगा जो गुनाहों से पाक और साफ होगा। इस्तिग़फ़ार जो है ये साबुन का काम करता है। यानी ये जो मैंने कपड़े पहने हुए हैं, अगर ये मैले हो जाएं तो इनको धोने के लिए हमें सरफ की जरूरत
ضرورت پڑتی ہے, صابن کی ضرورت پڑتی ہے. تو اگر انسان کا جسم گناہوں سے آلودہ ہو جائے تو اس کو دھونے کے لیے میرے دوستو استغفار جو ہے یہ صابن اور صرف کا کام کرتا ہے. آپ استغفار کریں گے, اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کر دیں گے, اور استغفار کی برکت سے اللہ پاک گھر کے اندر سے پریشانیوں کو دور فرماتے ہیں, اللہ عذاب ٹال دیتے ہیں. اللہ اپنے محبوب کو فرماتے ہیں وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ, میرے محبوب جب تک آپ ان کے اندر موجود ہیں نا میں ان کو عذاب نہیں دوں گا. اور دوسری جگہ فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, اللہ ایسے لوگوں کو بھی عذاب نہیں دیتے جو استغفار کرتے ہیں. تو میرے دوستو اگر استغفار کرنے کی برکت سے اللہ کے عذاب ٹل جاتے ہیں تو مجھے آپ ایمانداری سے بتلائیں استغفار کرنے کی برکت سے اللہ انسان کے حالات کو کیسے نہیں بدلیں گے. تو آپ استغفار کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں. استغفار کی برکت سے اللہ پاک آپ کو وہ کچھ عطا فرمائیں گے جو آپ کو زندگی میں پہلے کبھی نہ ملا ہو. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ کتابوں میں لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں سفر کر رہا تھا تو رات کا وقت ہو گیا تو میں ایک مسجد کے اندر جا کے ٹھہر گیا کہ یہاں میں آرام کرتا ہوں. تو جب عشاء کی نماز سے فارغ ہو گئے تو وہ مسجد کا جو خادم تھا اس نے کہا یہ پردیسی آدمی ہے, اس نے کہا آپ باہر نکلیں, میں نے مسجد کو تالا لگانا ہے, بند کرنا ہے. تو امام صاحب فرماتے ہیں میں مسجد سے باہر نکلا تو مسجد کے دروازے پہ بیٹھ گیا کہ یہی رات گزارتا ہوں. تو ایک آدمی وہاں سے گزر رہا تھا جو نان بائی تھا, یعنی تندور کے اوپر روٹیاں لگانے کا, نان لگانے کا کام کرتا تھا. اس نے مجھے دیکھا کہ پردیسی آدمی ہے, اس نے کہا حضرت آپ میرے ساتھ چلیں, میں آپ کو گھر میں لے جاتا ہوں, رات وہاں گزاریں, پھر صبح کو آپ اپنے سفر پہ چلے جائیں. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں اس کے ساتھ ہو لیا. تو میں نے کیا دیکھا کہ وہ راستے کے اندر جا رہا ہے تو اس کی زبان پہ ایک ہی کلمہ ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. جب وہ آٹا گوندھ رہا ہے تو پھر بھی پڑھ رہا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اور جب روٹیاں پکا رہا ہے پھر بھی استغفار کر رہا ہے, جب سالن ڈال کے لوگوں کو دے رہا ہے پھر بھی استغفار کر رہا ہے. تو میں نے پوچھ لیا حضرت آپ استغفار تو پڑھتے ہیں, آپ کو اس استغفار پڑھنے کے کیا فائدے ملے, کیا کچھ آپ کو ملا؟ تو وہ کہنے لگے کہ دیکھو استغفار اتنا طاقت والا وظیفہ ہے کہ میں نے اس کی برکت سے جو بھی اللہ سے مانگا اللہ نے مجھے عطا کر دیا, اور جو بھی میں اللہ سے مانگتا ہوں اللہ مجھے عطا کر دیتے ہیں. ہر چیز اللہ نے مجھے دے دی, اب ایک چیز کی تمنا اور آس اور امید ہے وہ بھی اللہ پوری فرما دیں گے. تو امام صاحب فرمانے لگے وہ کیا تمنا ہے؟ کہنے لگے میری ایک تمنا یہ ہے کہ میرے مالک مجھے اپنی زندگی میں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت نصیب فرما دے. تو حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ دیکھ کے حیران ہو گئے, کہنے لگے کہ میں ہی امام احمد ابن حنبل ہوں. تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ امام احمد ابن حنبل آئے نہیں بلکہ اللہ ان کو لے کے آئے ہیں ان کے گھر کے اندر تاکہ ان کی اس خواہش کو پورا کیا جا سکے جو بندہ استغفار کثرت سے پڑھتا تھا. اب استغفار کا وظیفہ کیا ہے اس کو آپ سن لیں. دیکھیں میرے دوستو آپ نے 2 تسبیحات زندگی کے اندر روزانہ یہ معمول بنا لیں استغفار کی. 2 تسبیحات تو آپ نے روزانہ پڑھنی ہے, بلکہ میں تو آپ کو یہ کہتا ہوں آپ فجر کی نماز کے بعد 3 تسبیحات پڑھیں. ایک تسبیح درود پاک کی, ایک تسبیح تیسرے کلمے کی, اور ایک تسبیح استغفار کی. یہ 3 تسبیحات آپ صبح پڑھیں اور 3 تسبیحات آپ شام کو پڑھیں. یہ 3 تسبیحات صبح شام پڑھنے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں. میں نے تو اپنے بزرگوں سے سنا ہے جو بندہ ان 3 تسبیحات کو صبح شام پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے اللہ پاک اس وقت تک اس کو موت نہیں دیتے جب تک اس کو اپنا ولی نہ بنا لے. تو اللہ کا ولی بن جاتا ہے میرے دوستو جو بندہ ان 3 تسبیحات کو پابندی کے ساتھ روزانہ پڑھتا ہے.